अस्सलाम वालेकुम जी। सुबह सुबह आई हूँ मैं किचन में और अम्मी जी ने मंगवाया था बाज़ार से नाश्ता और अम्मी जी का दिल चाह रहा था आज नान चने खाने को। तो हमने कहा हम भी आज नान चने का नाश्ता करते हैं। मिल के बैठ के नाश्ता करने का मज़ा ही कुछ और है। तो शादी से पहले भी जो ऐसे ही होता था कि सारे मिल के बैठ के तो नाश्ता करते थे, इतना मज़ा आता था। जिसको नहीं भी भूख होती थी ना, वो भी नाश्ता जो था वो कर लेता था। तो खाना भी ऐसे ही हम लोग खाते थे। तो जो था, अब थोड़ी रूटीन चेंज हो गई है। जो उठता है, सोने की रूटीन, उठने की, खाने की, सब कुछ चेंज हो गया है। हर इंसान अपने टाइम के मुताबिक चलता है। तो इधर जो है, मैं अम्मी जी के लिए बना रही थी अंडे के साथ जो था वो लिया था अम्मी जी ने साथ सालन और इस तरह से नाश्ता। और नाश्ता करने के बाद ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये जी हम शॉपिंग करके आए थे। तो कुछ वैसे ही हम शॉपिंग करने नहीं गए थे, तो वैसे ही हम आउटिंग पे गए थे। तो हमें ये वाले सूट जो थे वो पसंद आ गए थे, तो हमने ले लिए। ख़वातीन का वैसे भी ये ऐसा काम होता है कि वैसे चक्कर लगाते जाएं तो 3-4 सूट वैसे ही उठा लाती हैं। अगर शॉपिंग करने जाएं फिर क्या हिसाब होता है। बाजी जो चीज़ अच्छी लगे उसको जो है जाने नहीं देना चाहिए, उसको ज़रूर लेना चाहिए। ये एक रेडीमेड जो था स्टिच सूट वो लिया था, और साथ ये जो थे अम्मी जी के लिए सूट लिए थे। इसमें जो ये वाले जो थे खद्दर के सूट थे। ये वाला कलर अम्मी जी ने पहले नहीं पहना था, तो हमने कहा अम्मी जी ये वाला आपने लाजमी पहनना है। और माशाल्लाह से ये बहुत ही प्यारा सूट था। तो अम्मी जी को बस वैसे ही ऐसे ही चलते हुए घर के लिए जो नॉर्मल कपड़े पहने जाते हैं, और उसके लिहाज से अम्मी जी को ये अच्छे लगे थे, तो हमने ले लिए। हमने कहा अम्मी जी को पसंद है तो फिर तो है, हमने लेने ही लेने हैं। ये वाला कलर पहले नहीं अम्मी जी ने पहना हुआ, तो ये कलर बड़ा मुझे अच्छा लगा था। तो काफ़ी कलर ही अच्छे थे, सारे अच्छे थे, लेकिन ये वाला जो था ना थोड़ा डिफरेंट था। तो अम्मी जी ने नहीं पहना था, तो इस वजह से इसको भी जो हमने था ना वो पैक करा लिया। बाजी शॉपिंग अभी मैं आपको दिखा ही रही हूँ। तो अम्मी जी का मूड हो रहा था कि बाहर जाने को, माशाल्लाह से धूप इतनी अच्छी निकली हुई थी, तो दिल चाह रहा था अम्मी जी का बाहर जाने। तो हमने कहा अम्मी जी अभी हम ये जो है ना नाश्ता करने के बाद तो हम पक्का आज जो हैं हम बाहर जाएंगे, क्योंकि हमारी फैमिली में शादी भी आ रही है। तो जो फिर भी बाज़ार जाना ही पड़ता है, ना चाह के भी जाना पड़ता है। तो ये वाला सूट जो था, ये वाला अम्मी जी को बड़ा पसंद आया था। ये भी कलर थोड़ा सा चेंज था। दुपट्टा अम्मी जी कह रहे थे कलरफुल है, लेकिन मैंने कहा अम्मी जी ये भी तो कभी कभार कलरफुल भी थोड़ा सा पहनना चाहिए। तो हमारी ऐसे ही सूट दिखाते दिखाते प्लानिंग हो रही थी कि हमने आज जो था ना, आज हमने लाजमी जो था वो बाहर जाना था। लेकिन इस चीज़ का डिसाइड नहीं हो रहा था कौन सी साइड पे जाना है, कौन से बाज़ार में जाना है कि। तो हमने कहा चलो फिर निकलते हैं, जैसे जैसे मूड बनेगा उधर को हम चले जाएंगे। सबसे पहले जो था वो हमारा इरादा बना था हम अरीका जाते हैं और थोड़ा सा वहाँ पे देखते हैं कि कौन कौन सी वैरायटी आई है। और उसके बाद जो है फिर देखेंगे, पास ही लिबर्टी मार्केट लगती है तो हम वहाँ पे चले जाएंगे। तो हमने कुछ ऐसा ही किया था। तो छोटी सिस्टर को तो बिल्कुल भी नहीं पता था कि हम लोगों ने प्लान बनाया हुआ है बाहर जाने का। तो मैंने कहा अम्मी जी आप अच्छी सी चाय पिए, चाय के बाद जो है हम तैयारी करते हैं मार्केट जाने की। बाजी इधर अम्मी जी ने पी थी चाय, और चाय के बाद हम पहुंचे थे मार्केट में। और टाइम पे ही आज हम टाइम पे निकल आए थे, क्योंकि और हमारा कोई प्रोग्राम नहीं था। तो जो था जल्दी से प्रोग्राम बनाया तो हम आ गए मार्केट। और माशाल्लाह से इतनी अच्छी वैरायटी आई हुई थी। रेट भी बस ठीक थे, जितनी महंगाई हो चुकी है रेट भी उस हिसाब से थे। मुझे यहाँ पे कुछ साड़ियाँ अच्छी लगी थी, कुछ फैंसी कपड़े जो थे वो बहुत अच्छे लगे थे। कलर कलेक्शन बहुत ज़बरदस्त थी, साड़ियाँ मुझे बड़ी पसंद आई थी। हमने जो है सिस्टर की शादी और भाई की शादी है, तो इस लिहाज से हम थोड़ा माइंड में ला रहे थे किस तरह की डिज़ाइनिंग होनी चाहिए, कलर कॉम्बिनेशन कौन से होने चाहिए। मेहंदी के लिए इनमें से अम्मी जी मुझे कह रहे थे कोई सूट जो है वो पसंद कर लो। तो मैंने जो था यहाँ पे एक सूट ले ही लिया था मेहंदी के लिए। बाकी हमने कहा अम्मी पूरी मार्केट देख के तो फिर हम देखेंगे जो अच्छा लगेगा वो लेंगे। तो ये वेलवेट के सूट
تھے ویلوٹ کے سوٹ بھی بہت پیارے تھے، سردیوں کے لحاظ سے شاپنگ کرنے کا بہت مزہ آتا ہے۔ جب گرمیاں ہوتی ہیں نا ایسے گھبراہٹ ہوتی ہے، امی جی کی بھی اتنی زیادہ طبیعت خراب ہوتی ہے نا، بالکل بھی باہر نکلا ہی نہیں جاتا۔ تو زیادہ تر کوشش ہم یہی کرتے ہیں کہ ہم نا آن لائن ہی شاپنگ کر لیں، لیکن یہ ہے کہ سردی کا موسم ہوتا ہے تو امی جی کا موڈ ہوتا ہے کہ ہم باہر نکلے، تو ہم کوشش کرتے ہیں سردی میں تھوڑا زیادہ ہی جائیں۔ یہ جولر کی شاپ تھی تو یہاں سے بھی ہم نے بھائی کے لیے سیٹ بنوایا تھا، باقی ہم نے پوسٹ پون کر دیا تھا، ہم نے کہا بعد میں جو ہے وہ ہم پرچیز کر لیں گے۔ تو یہ والی جولری جو تھی یہ بھی بڑی زبردست تھی۔ بعد جی ادھر سے اوریگا سے آنے کے بعد ہم جو تھے وہ لبرٹی مارکیٹ میں آئے تھے، وہاں پہ بہت اچھی کلیکشن تھی، کیونکہ پاس پاس ہی دونوں مارکیٹیں لگتی ہیں، تو ہم نے کہا دونوں میں سے ڈیسائیڈ کرتے ہیں، جو ہمیں چیز پسند آئے گی ہم وہی لیں گے۔ اور یہاں پہ ماشاءاللہ سے کپڑے بھی بڑے اچھے تھے، اور ہمیں درزی جو ایک ہمارا ٹیلر تھا وہ تو جو تھا وہ کہیں غائب ہو گیا تھا، تو ہم نے ایک نیا ٹیلر ڈھونڈنا تھا۔ ٹیلر ڈھونڈنا سب سے مشکل کام ہوتا ہے، کیونکہ جو آپ کا پرانا ٹیلر ہوتا ہے نا، وہاں سے کپڑے آپ اگر سلائی کراتے ہیں تو اس کے علاوہ کہیں پہ آپ کو دل مطمئن نہیں ہوتا۔ یہ جی ہم بریزے کی شاپ پہ آئے تھے، ہم نے کہا ویسے وزٹ کرتے ہیں۔ وزٹ کرتے کرتے یہ یلو کلر کا سوٹ مجھے بہت پسند آیا تھا، تو یہ امی جی کے لیے ہم نے لیا تھا، اور مجھے جو تھا ایک یہ والا کرنڈی کا سوٹ بڑا پسند آیا تھا۔ بعد جی یہ ہم نے جلدی سے 3 سے 4 سوٹ یہاں سے لیے، اور کچھ 2-3 ہم نے اوریگا سے لیے تھے۔ تو ہم جو تھے نا تقریباً ایسے مارکیٹ گھوم کے اتنی تھکاوٹ ہو چکی تھی، بھوک بھی لگ گئی تھی، کھانا کھا کے ہم لوگ آئے تھے۔ ویسے بھی اگر بازار آؤ تو کھانا تو مسٹ ہوتا ہے نا، کھانا وہاں سے لازمی ہم لوگ کھاتے ہیں۔ تو امی جی سے ہم پوچھ رہے تھے، امی جی آج آپ نے بتانا ہے کہ آپ کیا کھائیں گے۔ تو جو تھا پہلے تو پلاننگ ہوتی رہی، پلاننگ میں 15 سے 20 منٹ گزر گئے۔ اس کے بعد جو آرڈر والا تھا نا، اس نے بھی 15-20 منٹ لگا دیے، تقریباً 1-پونا گھنٹہ تو لگ چکا تھا۔ یہ کپڑے ریڈی میڈ بڑے زبردست تھے، عام گھر میں پہننے کے لیے، اور سلائی سے بھی جو ہے جھنجھٹ ختم ہو، کیونکہ درزی جو گھر پہننے والے کپڑے ہوتے ہیں وہ ایسے اسٹچ لے لینے چاہیے، اور گھر میں بڑے صحیح بھی رہتے ہیں، اور جو ہے درزیوں پہ بار بار چکر بھی نہیں لگتے۔ اور یہاں پہ تھی ECS کی جوتوں کی شاپ، اور یہاں سے ہم نے دیکھے تھے 3 سے 4 جوتے ہم نے یہاں سے بھی لے لیے تھے، کچھ بھی نہ کر کے ہی ہماری ماشاءاللہ سے اتنی اچھی شاپنگ ہو چکی تھی۔ تقریباً تو کچھ پلان ہو رہا تھا امی جی بعد میں آ کے نا ہم یہاں سے لے جائیں گے، اور امی جی کو لگی تھی بہت زیادہ بھوک، تو ہم نے یہاں سے اور تو مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا، تو ہم نے اس طرح سے یہ والا تکہ ملائی بوٹی اور جو تھے یہ والا ہم نے باربی کیوب جو تھا وہ آرڈر کرا لیا تھا۔ اور جب آپ کو بھوک لگی ہو نا، کھانا نہ بھی مزے کا ہو پھر بھی اتنا مزے کا لگتا ہے نا، آپ کا دل چاہتا ہے بس بھائی یہ کھاتے جاؤ کھاتے جاؤ۔ اور جو تھا اتنی بھوک لگی تھی نا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ ہم نے یہاں پہ کھایا تھا خوب کھانا کھانے کے بعد جب ہمارے اندر پیٹرول بھر گیا، پھر ہم نے گاڑیوں کو چلانا شروع کر دیا، ہم پھر چلنا شروع ہو گیا۔ ہم نے مارکیٹ دیکھ لی، ابو جی کی کالز پہ کالز آ رہی تھی، ہم نے بھی کہا ہم نے آج جو تھا نا پوری مارکیٹ کا ہی وزٹ کرنا ہے۔ اور پھر جو تھا کپڑے لے کے پھر اتنی مشکل سے ایک ٹیلر کی ہمیں دکان ملی، اور جو تھی وہ بہت دیکھنے میں تو اچھا لگ رہا تھا، اور سٹیچنگ بھی اس کی اچھی لگ رہی تھی۔ وہاں سے ہم نے 3 سے 4 سوٹ اس درزی کو دیے، اور ہم لوٹے گھر کی طرف، کیونکہ ٹائم بہت زیادہ ہو چکا تھا۔ تو ابو جی بھی جو تھے کالز پہ کالز کر رہے تھے، لیکن ایک چیز کی مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی تھی، اللہ پاک نے ہمیں یہ دن دیکھنا بہت نصیب کیا کہ امی جی کے ساتھ ہم جو تھے باہر آئے تھے، اور امی جی اتنے زیادہ خوش